अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने एक मरतबा फिर अपने चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज उस्मान से आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं अपनी सूरतुल फातिहा के साथ। इससे पहले हमने आखिरी पारा पढ़ा, इंशाअल्लाह आज उसी तरह हम अपने पहले पारे का आगाज करते हैं। तो अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले हा, तो हा को हमने मखरज से अदा करना है और इसको जब हम आपस में कनेक्ट करेंगे तो हमने अल पढ़ना है, अल नहीं करना, ठीक है। हमने पढ़ना है अल्हम्दु। बाज दफा देखा गया और सुना गया है कि पढ़ते हैं अलहम्दु, ठीक है। तो लाम कलकला नहीं है, इसलिए आपने हमजा को लाम के साथ एक मर्तबा ही मिलाना है, कनेक्ट करना है, ठीक है। अल्हम्दु। नेक्स्ट हमारे पास लाम ऑफ अल्लाह से पहले लाम के नीचे जेर है, तो हमने इस लाम ऑफ अल्लाह को बारीक पढ़ना है, यानी अपनी आवाज को बारीक रखना है, लिल्लाही, ठीक है, क्योंकि ये लाम ऑफ अल्लाह को बारीक पढ़ने की एक सूरत है। नेक्स्ट रॉ पर जबर, तो रॉ को पुर पढ़ेंगे यानी मुंह और आवाज को खोल कर। बा हमारे पास कलकला मुशद्दद, तो खूब जमाव के साथ अदा करेंगे रब्बिल रब्बिल आ, और यहाँ पे हमारे पास आइन है, तो आइन और हमजा में वाज़ेह फर्क रखा जाए, क्योंकि बाज दफा यहां भी सुना गया है कि पढ़ा जाता है आलमीन, ठीक है। तो आलमीन और आलमीन में काफी फर्क है, तो आपने ये कोशिश करनी है कि आपने आइन के साथ इस आलमीन को अदा करना है। नेक्स्ट हमारे पास या साकिन से पहले जेर या मद्दा, 2 हरकत यानी 2 सेकंड तक आप समझने के लिए कह सकते हैं खींच कर पढ़ेंगे, मगर उस सूरत में कि अगर आप यहाँ पे मिलाकर पढ़ना चाहें, अगर आप यहाँ पे रुकना चाहते हैं तो फिर आपने इसको या मद्दा के बजाय मद्दे आरिज में तब्दील करते हुए 2 नहीं बल्कि 3, 4 या 5 सेकंड तक खींचकर नून को साकिन कर देना है। अर्रहमानिर रहीम। रॉ पर जबर, रॉ को पढ़ेंगे, मीम पर खड़े जबर, तो इसको 2 सेकंड तक लंबा करके पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारे पास फिर रॉ पे जबर, तो रॉ को पुर यानी मोटा मुंह और आवाज को खोल कर पढ़ेंगे, और आखिर में फिर या मद्दा। फिर वही बात कि अगर आप मिला के पढ़ना चाहते हैं तो आपने इसको या मद्दा के साथ ही पढ़ना है, यानी 2 सेकंड तक जस्ट लंबा करना है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे रुकना चाहते हैं तो पहले तो आप मीम को साकिन करेंगे और दूसरा इस मद्दा को या मद्दा को मद्दे आरिज के साथ तब्दील करके 3, 4 या 5 सेकंड तक खींचकर पढ़ेंगे। मालिकी यौमिद्दीन। मीम पर खड़ा जबर, 2 सेकंड तक लंबा करना है, खींच कर पढ़ना है। वाव साकिन से पहले जबर, वावलीन बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे, यानी जल्दी से पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास अब यहाँ पे हमारे पास वक्फे ताम भी है और वक्फे मुतलिक भी है, तो अब यहाँ पे आपने ठहरना है, तो ठहरते वक्त आपने या मद्दा के बजाय मद्दे आरिज बनाना है और नून को साकिन करके 3, 4 या 5 सेकंड तक इसको खींच कर पढ़ना है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका आपने हमजा को या के साथ कनेक्ट करके पढ़ना है, उसके बाद अलिफ मद्दा है, अलिफ पर जबर अलिफ मद्दा, 2 सेकंड तक लंबा करके पढ़ेंगे। फिर आइन आ गया तो आइन को उसके मखरज से अदा करना है। उसके बाद हमारे पास फिर अलिफ पर जबर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे। उसके बाद हमारे पास सीन सख्ती के साथ पढ़े जाने वाला हर्फ है, यानी हम इसको सीटी वाली आवाज के साथ पढ़ेंगे। नेक्स्ट फिर हमारे पास वक्फे ताम भी है, वक्फे मुतलिक भी है, तो ठहरना बेहतर है यहाँ पे, इसलिए आपने नून को साकिन कर देना है और इस या मद्दा को, जो या साकिन से पहले जेर है, बेसिकली ये या मद्दा है, मगर आपने इसको मद्दे आरिज के साथ तब्दील करके 3, 4 या 5 सेकंड तक लंबा करना है। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदी हमारे पास यहाँ पे है हा, तो हा और हा में यहाँ इन दोनों में भी इनको करीब सौत कहा जाता है, यानी मिलती जुलती आवाज वाले हरूफ हैं, तो इसमें यहाँ पे हमारे पास हा है, तो आपने इसके मखरिज का खास ख्याल रखना है। नेक्स्ट हमारे पास स्वाद मुस्तालिया मोटा पड़ेगी, मुंह और आवाज को खोलकर। रॉ
پر زبر تو را کو پر پڑھیں گے، دوسرا الف سے پہلے زبر آ گیا، الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، تو مستعلیہ موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر، آخر میں پھر ہمارے پاس یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ کھینچ کر پڑھیں گے۔ اگر آپ ملا کے پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ یا مدہ کے ساتھ ہی چلیں گے اور میم کو متحرک ہی رکھیں گے، یعنی میم کو زبر کے ساتھ پڑھیں گے۔ اگر آپ یہاں پہ ملا کے پڑھنا نہیں چاہتے، وقف کرنا چاہتے ہیں، تو اس صورت میں آپ نے اس میم کو ساکن کرتے ہوئے مد عارض کے ساتھ یعنی 3 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ صاد مستعلیہ موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر، الف سے پہلے زبر الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے اور را کو پر بھی پڑھنا ہے، تو پر مستعلیہ موٹا پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ انعمت پھر عین ہے، اس کو مخرج سے ادا کرنا ہے، یا ساکن سے پہلے زبر یا لین بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے، یعنی آپ نے یہاں پہ کھینچنا نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس یا لین ہے۔ یا لین اور یا مدہ میں یہی فرق ہے کہ حروف مدہ کو 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھا جاتا ہے اور حروف لین کو بغیر کھینچے پڑھا جاتا ہے۔ غین مستعلیہ موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر، یا ساکن سے پہلے زبر یا لین، یہاں پہ بھی ہم نے اس کو کھینچنا نہیں ہے، را کے نیچے زیر تو ایک را کو باریک پڑھیں گے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس غین مستعلیہ، ضاد پھر مستعلیہ، ان دونوں کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے۔ واو ساکن سے پہلے پیش، واو مدہ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے زبر یا لین، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ حرف لین کو بغیر کھینچے پڑھا جاتا ہے، تو ہمارے پاس پھر واو لین ہے، تو ہم نے یہاں پہ اس کو جلدی سے پڑھنا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ضاد مستعلیہ ہے، منہ اور آواز کو کھول کر پڑھیں گے، اس کے ساتھ ساتھ الف مدہ ہے، مگر الف مدہ کے بجائے ہمارے پاس یہاں پہ مد ہے، تو ہم 2 نہیں بلکہ 3 4 یا 5 سیکنڈ تک اس کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ اور آخر میں پھر وہی بات کہ ہم نے یہاں پہ کرنا ہے وقف، تو وقف کی صورت میں آپ نے یہاں پہ یا مدہ کے بجائے مد عارض بنا دینا ہے اور 3 4 یا 5 سیکنڈ تک آپ نے کھینچ کر نون ساکن کر کے وقف کرنا ہے۔ تو چلیں اپنی سورۃ الفاتحہ کو ایک مرتبہ رواں پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، صدق الله العظيم۔